हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों जरा तसव्वुर करें एक ऐसी सरजमीन का जहां रेत के जर्रे भी हजारों साल पुरानी कहानी सुनाते हैं, जहां अबुल हौल की खामोश निगाहें आज भी एक राज छुपाए बैठी हैं, और जहां फिरौनों की सरजमीन हैरतों का ऐसा खजाना है जो कभी खत्म ही नहीं होता। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसी पुरस्रार मुल्क में रहने का खर्च इतना कम क्यों है? सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे। तो आइए चलते हैं इस जादुई सरजमीन की सैर पर और जानते हैं वो 15 हकाइक जो शायद आपने पहले कभी ना सुने हो। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। दोस्तों मिस्र रोशनियों की सरजमीन, कदीम अजायबात और लाजवाल राजों का घर है। मिस्र शुमाल मशरकी अफ्रीका में वाक़या है और सीनाई पेंसोला के जरिए एशिया तक फैला हुआ है, जिसकी वजह से ये बरआज़मों को मिलाने वाला पुल माना जाता है। ये मुल्क 10 लाख मुरब्बा किलोमीटर से ज़ायद रकबे पर मुश्तमिल है और इसकी ज़मीन ज़्यादातर सहराए आज़म यानी सहारा सहरा पर मोहित है। काबिल काश ज़मीन ज़्यादातर दरियाए नील के किनारे वाक़या है। शुमाल में बहरे रूम, मशरिक में बहरे अहमर, मगरिब में लिबिया और जनूब में सूडान इसकी सरहदों पर मौजूद हैं। मिस्र का मौसम ज़्यादातर सहरा जैसा है। गर्मियों में दर्जा हरारत 30 से 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाता है, जबकि सर्दियों में 13 से 20 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहता है। बहरे रूम के किनारे मौसम ज़्यादा मुतदिल होता है और कभी कभार बारिशें भी होती हैं जो टूरिस्ट के लिए पुरकशिश हैं। आबादी में सालाना 2.4% इजाफा हो रहा है, लेकिन साथ ही मिस्र को बेरोजगारी और शहरों में भीड़ जैसे मसाइल का सामना है। अरबी सरकारी जुबान है, लेकिन बड़े शहरों जैसे काहिरा और इस्कंदरिया में कारोबार, तालीम और सियाहत के शोबे में इंग्लिश भी आम इस्तेमाल की जाती है। कदीम मिस्र में खवातीन को वो हकूक हासिल थे जो दुनिया की ज्यादातर तहजीबों में नहीं थे। वो जायदादें रख सकती थीं, कानूनी मामलात कर सकती थीं और तलाक भी ले सकती थीं। वो मलका या मजहबी पेशवा भी बन सकती थी। इससे जाहिर होता है कि माशरे में खवातीन के किरदार की बड़ी इज्जत थी। कदीम मिस्री खवातीन जिस्म पर टैटू बनवाती थीं, जिनमें अक्सर हौरस की आंख या कंवल के फूल जैसे निशान शामिल थे। ये महज आराइश नहीं थे, बल्कि इनका अकीदा था कि ये निशानात बरकत, हिफाजत और खुशकिस्मती देते हैं। ये रूहानी दुआ की तरह समझे जाते थे। इसके बरक्स आज की मिस्री खवातीन को कई मुश्किलात का सामना है। तालीम और रोजगार में कुछ तरक्की के बावजूद इन पर समाजी और कानूनी पाबंदियां हैं। शादी, वरासत और जाती आज़ादी के मामलात में खवातीन को मुकम्मल हकूक हासिल नहीं है। इस पर माशरे में बहस जारी है और इस्तिलाहात की ज़रूरत पर जोर दिया जा रहा है ताकि खवातीन को वही मुकाम मिले जो कभी कदीम मिस्र में मौजूद था। मिस्र में इस्लामी इक़दार और सादगी की रिवायात बहुत अहम है। यहाँ मर्द और औरतें जो रिश्तेदार ना हो अक्सर हाथ नहीं मिलाते, बल्कि गुफ्तगू के जरिए ही मुलाकात करते हैं। खवातीन खास तौर पर मजहबी मुकामात या अवामी इज्तिमात में सर पर दुपट्टा या हिजाब पहनती हैं, जो न सिर्फ मजहबी बल्कि सकाफती शनाख्त भी है। यहाँ मुलाकात के वक्त किसी को इसके पूरे नाम से पुकारना इज्जत की अलामत माना जाता है। मिस्री नाम अक्सर गहरा मतलब रखते हैं और इन्हें दुरुस्त तरीके से पुकारना अदब की निशानी है। दोस्तों इस्लामी कानून के मुताबिक मर्द को 4 बीवियां रखने की इजाजत है, लेकिन ये शर्त के साथ है कि सबके साथ बराबरी करे। हर बीवी को रिहाइश, खर्च और सहूलियात यकसा दी जाएं। अगर तलाक भी हो जाए तो मर्द को अपनी बीवी का खर्चा जिंदगी भर देना पड़ता है। ताहम औरतों से तवक्को की जाती है कि वो घर और बच्चों की देखभाल कर सकें। इस रिवायत पर आज के मिस्र में भी बहस चल रही है कि क्या ये औरत और मर्द के किरदार में तवाज़ुन रखती है या नहीं। दोस्तों काहिरा मिस्र का दारुल हुकूमत है और दिन रात जिंदगी से भरपूर रहता है। यहाँ बाजार, कैफे, शीशा लाउंजेस, दुकानें और गली कूचे हर वक्त आबाद रहते हैं। पुराने शहर की मसाजिद और तंग गलियां तारीख की झलक दिखाती हैं, जबकि जदीद हिस्से में खरीदारी, खाने
کھانے پینے اور تفریح کے مواقع ملتے ہیں۔ قاہرہ کھانوں کے شوقین لوگوں کے لیے جنت ہے۔ کشرا اور فلافل جیسے مقامی پکوان بہت مشہور ہیں۔ رات کی زندگی میں کلبز، موسیقی اور تفریحی مقامات قاہرہ کو اور زیادہ دلکش بناتے ہیں۔ مصر میں خواتین مردوں سے 4 گنا کم کماتی ہیں۔ خواتین کی بڑی تعداد ملازمتوں سے باہر ہے۔ ان کے سامنے تعلیم کی کمی، امتیاز اور گھر کے بوجھ جیسے مسائل آتے ہیں۔ زیادہ تر خواتین کو گھریلو ذمہ داری اور روزگار میں سے ایک کا انتخاب کرنا پڑتا ہے۔ اس فرق سے نہ صرف غربت بڑھتی ہے بلکہ خواتین کی ترقی اور آزادی بھی رک جاتی ہے۔ تنورہ رقص مصر کی صوفی روایت ہے جو محض تفریح نہیں بلکہ روحانی عبادت کا اظہار ہے۔ رنگ برنگے گھاگروں میں رقص کرنے والے صوفی گھومتے رہتے ہیں جو زمین، پانی، ہوا اور آگ جیسے عناصر کی نمائندگی کرتے ہیں۔ یہ رقص انسان اور کائنات کے تعلق اور خدا کی تلاش کی علامت ہے۔ دوستو، ابو الہول مصر کے سب سے پراسرار یادگاروں میں سے ایک ہے۔ یہ ایک ہی پتھر سے تراشی گئی دیو ہیکل مجسمہ ہے جو ہزاروں سال پرانا ہے۔ اس کا اصل مقصد آج تک واضح نہیں، لیکن کچھ اسے فرعونوں کی طاقت اور کچھ اسے فلکیات یا روحانی نشانی سمجھتے ہیں۔ اس کی ناک ٹوٹی ہے اور یہ بھی ایک راز ہے کہ یہ کیسے ٹوٹی ہے۔ دوستو، مصر میں ابو سمبل کا سورج میلہ سال میں 2 بار منایا جاتا ہے جب سورج کی کرنیں سیدھی مندر کے اندر جا کر فرعون رامسس دوم کے مجسمے کو روشن کرتی ہیں۔ یہ مظاہرہ فرعون کی پیدائش اور تاجپوشی کی علامت ہے۔ دوستو، مصر میں بچوں کے نام کو اکثر دادا، دادی یا نانا نانی کے نام پر رکھا جاتا ہے تاکہ خاندان کی یاد باقی رہے۔ کچھ نام دعاؤں اور اچھی خواہشات پر مبنی ہوتے ہیں۔ مذہبی اثرات بھی ناموں میں نمایاں رہتے ہیں۔ دوستو، مصر کی شادیاں پورے محلے یا علاقے کا تہوار بن جاتی ہیں۔ دلہا دلہن روایتی لباس پہن کر جلوس کی شکل میں سڑکوں پر نکلتے ہیں۔ موسیقی، رقص اور خاص طور پر بیلی ڈانس اس موقع کا حصہ ہوتا ہے۔ سن 2023 کے آخر تک مصر شدید معاشی بحران کا شکار رہا۔ مہنگائی 39% تک جا پہنچی، قرضے بڑھ گئے اور عام لوگوں کے لیے زندگی گزارنا مشکل ہو گیا۔ ڈالر کے مقابلے میں مصری پاؤنڈ آدھے سے زیادہ گر گیا، جس سے درآمدی اشیاء مزید مہنگی ہو گئیں۔ قدیم مصر میں بلیوں کو مقدس مانا جاتا تھا۔ یہ بدروحوں کو بھگانے اور گھر کو محفوظ رکھنے کی علامت تھی۔ بلیوں کو مارنا جرم سمجھا جاتا تھا اور انہیں مرنے کے بعد ممی بنا کر دفن کیا جاتا تھا۔ آج بھی مصر میں بلیوں کو خاص مقام حاصل ہے۔ مصر کے کھانے صدیوں پرانی تاریخ اور ذائقے کے لیے ہیں۔ کشرا قومی پکوان ہے جو چاول، دال، پاستا اور ٹماٹر کی چٹنی کے ساتھ بنایا جاتا ہے۔ فلافل، حمام مشوا اور روایتی روٹی عیش بھی یہاں کے مشہور کھانے ہیں۔ مصر میں رہنا سستا ہے۔ قاہرہ یا اسکندریہ میں کرائے کا مکان $200 سے $300 ماہانہ مل جاتا ہے۔ بجلی، پانی اور دیگر بل $30 سے $50 میں پورے ہو جاتے ہیں۔ کھانے پینے کا خرچ بھی بہت کم ہے۔ ایک عام ریسٹورنٹ میں کھانا صرف $3 میں مل جاتا ہے۔ اس طرح $400 سے $600 ماہانہ میں آرام دہ زندگی گزاری جا سکتی ہے۔ اسی وجہ سے مصر غیر ملکیوں کے لیے بھی پرکشش ملک ہے۔ تو دوستو، یہ تھے مصر کے وہ 15 حقائق جو اسے ساری دنیا سے الگ بناتے ہیں۔ اپنی رائے کا اظہار ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔